बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन बमुयायु मोल मास कैलकुलेशन। मोल मास कैलकुलेशन से मतलब दे दी मकसद दा दे द मोल्स मास मास की रिलेशनशिप दे सही दे नो कची तमु सरा नंबर ऑफ मोल्स मालूम भी मतलब दा मुसरा गिवन भी नो दिना मुछे कवाइशु मास वना फाइंड कवाइशु मास दिना नंबर ऑफ मोल्स नमु मालूमवाइशु और कबे ची तमु सरा मास गिवन भी सही दे मास मालूम भी नगनमु नंबर ऑफ मोल्स फाइंड कवाइशु ठीक शो नुदी पारा कुम इक्वेशन इस्तेमालीगी नंबर ऑफ मोल्स बराबर दे नंबर ऑफ मोल्स मु शॉर्टकट शीश न एन ज़ाहिर होगा दा बराबर दे मास ऑफ सब्सटेंस इन ग्राम mass of substance in gram divided by molar mass of substance. Molar mass of substance. کوم سبسټانس تور خسته وی دی اخ کوم ماس وی هغه په ګرام کې راخلی مولر ماس په فایند کې انا بعد ماس ډیوائڈ کا مولر ماس بنتے نمبر اف مولز بتا سرا معلوم شي فار ایگزامپل یو نومیریکل حل کو مولز ماس کیلکولیشن بندے کیلکولیٹ دی نمبر آف مولز ان 72 grams آف واٹر مطلب 72 گرام واٹر دی 100 مولز برابر دی نو دا اوس مو مولز ماس کیلکولیشن سا فائنڈ کوي شو په دې سم ماس ګیون دی 72 ګرام ماس ګیون دی نمبر اف مولز ته نه غوښتي دي نو کیلکولیشن سره مو چې فائنڈ کوي شو نمبر اف مول فائنڈ کوي شو نو په سولوشن کې به اول ته چې والے کې ګیون ډیټا بواله کې کومه ډیټا اویلیبل دی هغه بواله کې ګیون دی نو دی کې ماس ګیون دی ماس اف واټر سوره دی دالته ماس اف سبسټانس مو سره واټر دی کنه نو ماس اف वाटर यानी H2O दा बराबर दे सूरा 72 ग्राम सूरा गेवन दे 72 ग्राम्स गेवन देगा सही शो नूज दी वाटर वाला मोलर मास बत पखपला बनते फाइंड गए मोलर मास से तेलिशी दी यो मोल सब्सटेंस मास मलमौल मास तसियलिशी मोलर मास नो तेलिशी नो मोलर मास ऑफ वाटर बुसुरशी H2O नो वाटर एटॉमिक मास 1 थे ऑक्सीजन सो दे 16 देगा 1 ज़रब 2 2 बशी और 16 ज़रब 1 16 इज इक्वल टू 18 ग्राम मोलर मास यूनिट छिया दे ग्राम दे नो मोलर मास मु पखपला फाइंड को बली छे गुख्ती दी नंबर ऑफ मोल्स ऑफ वाटर ती 72 ग्राम वाटर नंबर ऑफ मोल्स 100 बराबर दी ठीक शो मु त पाता दे एज वी नो दैट the equation मुतपाता दे नंबर ऑफ मोल्स दी छी बराबर दी इज इक्वल टू मास ऑफ सब्सटेंस दाल दी छी दे वाटर देगा मास ऑफ वाटर इन ग्राम डिवाइडेड बाय मोलर मास ऑफ वाटर नो मास सूरा दे मास मुत ऑलरेडी मालूम दे गिवन दे 72 ग्राम दे सूरा दे 72 ग्राम देगा मोलर मास मु मालूम कड़लो दी वाटर मोलर मास सूरा दे 18 ग्राम दे ठीक शो नो 72 तकसीम का 18 बनते 18 1 18 18 4 72 4 रचीगा मतलब दा 100 बराबर दी 4 मोल बराबर दी ठीक शो नो 72 ग्राम वाटर सरोख लिया भी 100 मोल बराबर भी दी 4 मोल बराबर हुई वैम क्वेश्चन हल को नो दी नमक के क्वेश्चन के नंबर ऑफ मोल्स मालूम करो मास गिवन डालते नंबर ऑफ मोल्स गिवन दी मास को मालूम हो क्वेश्चन लगभग सो फाइंड द मास ऑफ 5 मोल्स ऑफ वाटर 5 मोल्स वाटर मास पे दी 100 बराबर हुई ठीक शो नो दा हल को टोल नवाल गिवन डेटा वक्सा गिवन डेटा की तो सर चाहिए दी नंबर ऑफ मोल्स ऑफ वाटर गिवन दी नंबर ऑफ मोल्स ऑफ वाटर सूरा दी is equal to 5 मोल सूरा गिवन दी 5 मोल गिवन दी गया नो मोलर मास पे तो पखपाला मालूम है मोलर मास ऑफ वाटर दा सूरा दे इदी 1 दे दी 16 दे दा बुसूशी 1 ज़रब 2 2 16 ज़रब 1 16 बशी गया इज इक्वल टू 18 ग्राम मोलर मास ही सूरा दे 18 ग्राम नो नंबर ऑफ मोल्स गिवन दी मोलर मास मु मालूम कड़ो छेद न गुख्ती दी मास ऑफ वाटर है वक्त है मास ऑफ सब्सटेंस है वक्त है
ٹھیک شو نو ماس آف سبسٹانس دلته مو څه دی واټر دی کنه از ایکوال ټو نامعلوم. نو ایز وی نو دیٹ number of moles is equal to mass of substance in gram divided by molar mass کا صحیح ده دا خو ته یاد ده. نو اوس کس وی ویلیو پټ کو ورکی دلته نمبر اف مولز مت already given دی سو دی 5 مولز دی کن نو دی په ځای به ویلیو پټ کی نمبر اف مولز په ځای 5 لگا ٹھیک شو از ایکوال ټو ماس نه دی معلوم دا مو فایند کو نو ماس په خپل ځای باندې ولګاو ماس اف واټر ٹھیک شو مولر ماس یې زوره ده 18 ګرام دی کن دی په ځای به شی ولګي 18 ولګي. نو اوس دلته کراس ملټیپلیکیشن کو اور د فایل اون دی چې ایک خو موجود دی کن صحیح شو نو کراس ملټیپلیکیشن کو دا ماس په ضرب شي ایک سره ماس په ضرب شي چې سره ایک سره کراس وای مطلب کراس وای ضرب وکي کراس وایز دا به ضرب سي دي سره دا به دي سره 5 به سو ضرب شي از ایکوال ټو 5 ضرب 18 ٹھیک شو نکسو ماس ایک سار شی ضرب شي مغاره شي نو ماس برابر شو 5 ضرب 18 نه سو رسی 90 100 ګرام 90 ګرام ٹھیک شو نو مطلب دا 5 مولز واټر دی سو برابر دی 90 ګرام برابر دی. نو دغه تسیل شي مولز ماس کیلکولیشن سو تیل شي مولز ماس کیلکولیشن ٹھیک شو مطلب دا کچې ته مولز ګیون وی ماس معلوموای شو او کبه چې ته ماس ګیون وی نو غنه چې کوای شو نمبر اف مولز معلوموای شو.